बरेलवी मकतबे फिक्र का आलिम दीन, कल शायद गुजरात में उनका प्रोग्राम था, ट्विटर पे देखा, उनको एटीएस वालों ने पकड़ लिया कि आपने अपने अशार के अंदर, आपने अपने जुमले के अंदर में कुत्तों से ताबीर किया, किसी का कुत्तों से शायद उनका नाम लिया गया है। तो उनको एटीएस वालों ने पकड़ लिया कि आप भड़का रहे हैं, आपने किसका अपमान किया है। सवाल जवाब हो रहा है। टोपी और दाढ़ी वाला था, मौलाना था, सलमान नाम था, शेरवानी थी, तो आपने पकड़कर फौरन अंदर कर दिया। वहीं पर राजा सिंह तो बहुत भोगता है, वो तो कुत्ते ही की तरह भोगता है, उसको नहीं पकड़ा जाता। उत्तर प्रदेश के अंदर में कई सारे ऐसे लीडर हैं जो हिंदू मुस्लिम को लड़ाने के लिए बातें करते हैं। सोशल मीडिया में सैकड़ों वीडियोस मौजूद हैं, आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि भी अनाप शनाप माइनॉरिटीज के खिलाफ गाली बकते हैं। किसी को एटीएस वालों ने पकड़कर अंदर नहीं किया। हम लड़ते रहे आपस में, अरे नहीं नहीं, सलमान अजहरी साहब तो देवबंदी मकतबे फिक्र का था, मानता हूं देवबंदी ये बरेलवी मकतबे फिक्र का था, मानता हूं कि बरेलवी देवबंदी मकतबे फिक्र अलग अलग हैं, लेकिन आपको टारगेट सिर्फ इसलिए किया जाता है, यू आर मुस्लिम, यू हैव टोपी एंड दाढ़ी, यू हैव पगड़ी। उसको इस बुनियाद पर अरेस्ट नहीं किया है कि तुम बरेलवी हो। मौलाना मुफ्ती अब्दुल समी को इसलिए नहीं पकड़ा गया था कि तुम देवबंदी हो। मौलाना कलीमुद्दीन सिद्दीकी को इसलिए नहीं पकड़ा गया था कि भाई आप नदवी हैं, आप देवबंदी हैं। मौलाना जर्जीस को इसलिए नहीं पकड़ा गया था कि भाई आप अहले हदीस के तर्जमान हैं। डॉक्टर जाकिर नायक को इसीलिए बैन नहीं किया गया कि आप अहले हदीस हैं, इसलिए टारगेट किया जाता है यू आर मुस्लिम। अरे जब काफिर और मुशरिक आपको मुसलमान समझते हैं तो भारत का, पूरी दुनिया का मुसलमान अपने आप को मुसलमान क्यों नहीं मानता? एक दूसरे की मदद में क्यों नहीं खड़ा होता? सवाल करना चाहिए गुजरात एटीएस से कि मुफ्ती साहब ने अगर कुत्तों से ताबीर की है तो कोई गलत नहीं की, इसलिए कि बेटियों की इज्जत को लूटते हैं। 17 बेटियों की इज्जत लूट कर उनके कंकाल मिलता है यहाँ मुजफ्फरपुर बिहार के अंदर। मासूम बच्ची जाती है पढ़ने के लिए, उनके ऊपर पेट्रोल डालकर जला दिया जाता है। तो ये कुत्ता नहीं है तो क्या है? ये कुत्तों जैसी सिफत है। अगर उन्होंने बोला है किसी को तो गलत नहीं बोला है। एटीएस वालों ईमानदार बनो, देश के मुजरिमों को पकड़ो। आपकी हथकड़ी विजय माल्या के हाथ में नहीं लगती, आपकी हथकड़ी मेहुल चोकसी के हाथ में नहीं लगती, आपकी हथकड़ी और दूसरे बाल मुकुंद आचार्य के हाथ में नहीं लगती जो देश के कानून और संविधान के खिलाफ बोलते। एक मौलाना, एक टोपी और दाढ़ी वाला जो सुन्नत रसूलुल्लाह का गुलाम है, जो आशिक रसूल है, जो अमन की बात करता है, जो सुकून की बात करता है, उनका मतलब यही था कि आज जुल्म का बाजार गर्म है। आज हर तरफ देखो तो जानवरों के बिलमुकाबिल इंसानों की कोई कीमत नहीं रह गई है। जानवरों को पूजते हैं लोग, इबादत करते हैं, और इंसानों को लोग मारते हैं तलवारों से। ये कुत्ता गिरी नहीं है तो क्या है? इस हैसियत से अगर उन्होंने बोला है तो ये गलत नहीं है। दुनिया के किसी भी विद्वान से पूछ लीजिए जाकर के आप। लेकिन मेरे भाइयों मुसलमानों, इबरत का मकाम तो हम लोगों के लिए कि ये सब कुछ हो रहा है, अल्लाह की मदद नहीं आ रही है। तो अल्लाह की मदद वहीं रुकी हुई है कि मुसलमान बटा हुआ है और मुसलमान बुरे रास्ते पर चल रहा है। न नमाज मुसलमान पढ़ता है, न मस्जिदें आबाद मुसलमान करता है, और न कोई लायहाय अमल है अपनी जिंदगी गुजारने की मुसलमानों की। तबीयत बड़ी खुश हुई जब पता चला कि 27,800 रुपए यहाँ के यंग जो युवा क्लब के नौजवानों ने पेश की। बड़ी तबीयत को खुशी मिली। इस मिल्लत और इस तकदीर के नक्शे को अगर कोई चेंज कर सकता है, इस देश की सिस्टम को, पूरे सिस्टम को कोई बदल सकता है, इस कौम की खोई हुई इज्जत अगर दोबारा कोई वापस ला सकता है तो वो सिर्फ हमारे जवान हैं, अगर वो सही रास्ते पर आ जाए तो। कोई लाया अमल नहीं हमारे नौजवानों का। ये जनवरी है, ये फरवरी है ना, फरवरी की 14 तारीख की तैयारी भी से हमारा जवान कर रहा हो। वैलेंटाइंस डे गिफ्ट
غیر محرموں کے لیے. شریعت کے خلاف کام کرنے میں ہمارے کچھ نوجوان آگے رہتے ہیں. ظلم کے خلاف بولنا سیکھو اور اپنے اللہ جس سے راضی ہو وہ کام کرو. 24 گھنٹہ وہ کام کرو. کہیں پر ظلم ہوتا ہے تو اس کے خلاف بولو. ڈرو مت کہ نہیں جناب کرسی اقتدار پر بیٹھا ہوا ایک بڑا اہنکاری انسان ہے, کسی کی اس کو نہیں سنتا ہے فوراً ہاتھ میں ڈال کر جیل میں ڈال دیتا ہے. کوئی بات نہیں, ہر ہٹلر کا خاتمہ ہوتا ہے, ہر ظالم کا انت ہوتا ہے اور برے طور پر ہوتا ہے. فرعون سے بڑے ہیں, قارون سے زیادہ پیسہ ہے ان کے پاس, نمرود سے بڑی بادشاہت ہے پوری دنیا میں, شداد سے زیادہ طاقتور ہے, ہٹلر سے زیادہ ان کی ہٹلر پتہ ہٹلر اتنا ظالم کیوں تھا؟ جب وہ بولتا تھا تو بہت تیز بولتا تھا, سامنے والا جو بھی رہتا تھا ایک دم بالکل خون گرم, آؤ میدان میں لڑو. وہ ہٹلر پتہ موت کہاں تھی اس کی موت ہوئی تھی بیت الخلا میں, شوچالے میں مرا تھا. اس کا سر شیٹ کے اندر تھا جس پہ جو گندی جگہ ہوتی اس جگہ پہ تھا. وہ ہٹلر انسانوں کا قاتل. کبھی بھی زیادہ دن تک کرسی اقتدار پر ظالم لوگ نہیں بیٹھ سکتے. اسی لیے مسلمانوں, اللہ نے آپ کو بہت بہترین شریعت دے کر بھیجا ہے. ہم اپنے عمل کو درست کر لیں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالی یہ جو برا سایہ ہے, جو برا وقت ہے ابھی اس وقت ہم لوگوں کے لیے, یہ کم سے کم ٹل جائے گا آنے والے زمانے میں. لیکن ہم کو اپنا عمل سدھارنا ہوگا. ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس. انسانوں کے برے اعمال کی وجہ سے, برے کرتوت کی وجہ سے اس طرح کا کام ہوتا. اور ہمارے ہندوستان کے اندر ہندو بھائی, ایک بات بتانا چاہتا ہوں, ہمارے ہندو بھائی بہت سیدھے سادے, لیکن کچھ لوگ ان میں ایسے ہیں نہ وہ شاستر کو نہ مانتے, نہ شاستر کو نہ مانتے, نہ سمویدھان کو مانتے. کیسے؟ جیسے بھی رام للا کا کیا ہوا, وہ کیا بولتے ہیں اس کو, پران پرتشٹھا. پران پرتشٹھا ہوا. پران پرتشٹھا کا مطلب جب ہوتا ہے جب مندر بن کر تیار ہو جائے پورا ایک دم, کہیں کوئی جگہ وہ نہ ہو. اگر ادھورے مندر میں اگر پران پرتشٹھا کریں گے تو بقول شنکراچاریہ, چاری شنکراچاریہ ہیں, اس مورتی کی پران پرتشٹھا نہیں ہو سکتی. پران پرتشٹھا کا مطلب روح کو, آتما کو مورتی میں ڈالنا. پران پرتشٹھا کا یہ مطلب ہوتا ہے. تو زندہ ہونا چاہیے. تو بابری مسجد میں رام للا کیوں نہیں زندہ ہوئے؟ پران پرتشٹھا ہو گیا تو زندہ نہیں ہے. خیر چلیے, ایک بات سمجھ میں آتی ہے, باڈی میں جان کون ڈالتا ہے؟ ایشور ڈالتا ہے, اللہ ڈالتا ہے. ہمارا قرآن میں ہے, حضرت آدم کو جب اللہ نے بنایا, فَإِذَا سَوَّيْتُهُ وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. جب اللہ کہا جاتا ہے کہ حضرت آدم کو, قرآن میں ہے کہ اللہ نے اپنے ہاتھوں سے بنایا ان کے جسم کو, وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي, اور اللہ نے اپنی جان ڈالی, وَنَفَخْتُ فِيهِ مِن رُوحِي فَقَعُوا لَهُ سَاجِدِينَ. انہوں نے پھر سجدے کیے. یہ بات سمجھ میں آتی, چونکہ اللہ ہے انسان کو زندہ کر سکتا ہے, ان کو روح دے سکتا ہے اور روح نکال بھی سکتا ہے. لیکن یہاں معاملہ الٹا ہو گیا. یہاں تو خدا کے باڈی میں جان ڈالے. کون؟ مودی جی جو انسان ہے, انسان جان ڈال دے. چلیے وہ بھی کم سے کم شنکراچاریہ تو ہونا چاہیے, پروہت تو ہونا چاہیے. نہیں, ایک مودی جی جن کو 10-15 شلوک یاد نہیں ہوگا, میرے خیال سے جن کو پوری گایتری منتر تو یاد ہی ہوگا, وہ تو سب کو یاد رہتا ہے, لیکن اور کوئی ان کو شیو منتر یاد نہیں ہوگا. اوم کروناوتارم کرپور گورم کروناوتارم سنسار سارم بھجگندرہارم, یہ پڑھا جاتا ہے. جن کو وہ نہیں, وہ پران پرتشٹھا کر رہے ہیں. پران پرتشٹھا کے لیے ہم لوگ اگر مسجد کی شروعات کرتے ہیں, مسجد کی افتتاح ہوتی ہے, تو پتہ ہے کیا کرتے ہیں؟ کسی اللہ کے بزرگ کو بلاتے ہیں, اللہ کے ولی کو بلاتے ہیں, نیک انسان کو بلاتے ہیں, عالم دین کو بلاتے ہیں. آئیے ہندو بھائیوں میں عالم دین کون ہے؟ ان کا جو ہوتا ہے شنکراچاریہ ہوتا ہے.